बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जुमे के रोज़ एक बहुत बड़ी खबर आई है और ये आई है तुर्की से, इस्तांबुल से। वहाँ आया सूफिया नाम की एक इमारत है और ये बहुत पुरानी इमारत है, बड़ी अजीमुश्शान इमारत है। जब मैं तुर्की गया था तो मैंने ब्लू मॉस्क देखी थी, बड़ी शानदार और बहुत बड़ी मस्जिद है। लेकिन आया सूफिया, क्योंकि वहाँ पे एक म्यूज़ियम था तो उस दिन हमारे पास वक्त कम था, तो वहाँ पे एक सहाबी रसूल का मज़ार है, हम उस तरफ चले गए थे। ये समुद्र के किनारे की इमारत है, मैंने इसको बाहर से देखा हुआ है और ये बड़ी अजीमुश्शान और बहुत बड़ी इमारत है। इस इमारत के हवाले से कंट्रोवर्सी चल रही थी तुर्की में और वो लगभग 90 साल से चल रही थी। 90 साल, 90 लॉन्ग ईयर्स। 90 साल तक तुर्की के लोगों का एक मुतालबा था जो पूरा नहीं हो रहा था। मैं आपसे अक्सर तज़किरा करता हूं कि 100 साल होने वाले हैं मुआहदा लौज़ान को। वो वक्त आने वाला है जब तुर्की की जंजीरें टूटेंगी और वो अपने फैसले खुद करेगा। तो ये उसकी एक कड़ी है। 2020 में रजब तैयब एर्दोगान ने यह बताया, तुर्की के सदर ने, कि तुर्की आज़ाद हो रहा है, तुर्की खुद मुख्तार हो रहा है, तुर्की मजबूत हो रहा है और तुर्की अपने पुराने रास्ते को ढूंढ लिया उसने और उस रास्ते पे चलना भी शुरू कर दिया है। खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के बाद जब मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने एक सेकुलर तुर्की की बुनियाद रखी तो इस इमारत को मस्जिद से तब्दील करके एक अजायब घर बना दिया गया। तो तब से लेकर अब तक ये एक अजायब घर है। 1935 में इसको लोगों के लिए खोला गया था। मैं इस इमारत की पूरी कहानी आपको बता देता हूं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि एक्चुअली इस बारे में दुनिया के तहफ़्फ़ुज़ात क्या है। इस वक्त जो बीबीसी ने रिपोर्ट किया है, उन्होंने जानबूझकर सबसे पहले रूस का नाम लिया है क्योंकि तुर्की के रूस के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। बीबीसी मगरबी दुनिया का एक इदारा है, तो वो ये चाह रहा है कि इसी बहाने से ही या किसी भी बहाने से ही तुर्की के रूस के साथ ताल्लुकात खराब हो जाएं। एक स्टेटमेंट उन्होंने बड़ी मुश्किल से हासिल किया रूस के एक चर्च से और उस चर्च के स्टेटमेंट को जोड़ा इस बात के साथ और ये तुर्की के साथ रूस की मुखालफत, नाकाम कोशिश बीबीसी ने की है और वो लगातार ऐसी कोशिशें जो वेस्टर्न मीडिया है, जो प्रोपेगेंडा टूल्स हैं अमेरिका के और यूरोप के, वो उसको इस्तेमाल करते रहते हैं। अब आ जाए इस बिल्डिंग के ऊपर। ये जस्टिनियन अव्वल एक बाज़ंतीनी बादशाह था, उसने इस इमारत को तामीर करवाया था। उसने इसकी तामीर का हुक्म दिया 532 ईस्वी में, यानी सन 532 में उसने कहा कि इसको तामीर किया जाए। और उसके दौर में इस शहर का नाम आपको याद होगा, पहले कुस्तुनतुनिया हुआ करता था और इसी शहर के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है और मुसलमानों ने बाद में इसको फतह भी किया था। ये बहुत बड़ी सआदत थी मुसलमानों के लिए। तो 532 ईस्वी में बाज़ंतीनी बादशाह जस्टिनियन के कहने के ऊपर इसको तामीर किया गया और जब ये 537 ईस्वी में मुकम्मल हुई, सन 537 में, तो इस इमारत के अंदर जो ऑर्थोडॉक्स चर्च का जो सरबराह था उसका मुकाम इस इमारत को बना दिया गया। फिर यहाँ पे बहुत सारी तकरीबात होती थी, ताजपोशी होती थी और बहुत सारी चीज़ें, बादशाहों के मामलात, उनकी तकरीबात, उनकी मीटिंग्स, उनकी दावतें, वो बहुत कुछ यहाँ पे होता था। बड़ा लंबा अरसा ये इमारत एक चर्च के तौर पे रही है। बाद में जब ये आपस में लड़ते रहे तो 13वीं सदी में कुछ अरसे के लिए ये कैथोलिक चर्च के पास चली गई। ऑर्थोडॉक्स चर्च से, उनके इंतजाम से निकलकर कैथोलिक चर्च के पास ये इमारत चली गई थी और ये था टाइम चौथी सलीबी जंग का टाइम था जब ये इस तरह से हुआ था। उसके बाद मुसलमानों ने दोबारा जो है वो जोर पकड़ा, सल्तनत उस्मानिया ने। अभी आप आजकल तुर्की का ड्रामा देख रहे हैं, इन सारी चीज़ों को आप जोड़ के देखें। अब खुद आप एनालिसिस करना सीखें। चीज़ों को जब जोड़ेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, आपको समझ आएगा कि दुनिया किस तरफ जा रही है और दुनिया के बीच में क्या चल रहा है, कौन क्या सोच रहा है और उसके पीछे मकसद क्या है। बगैर मकसद के यहाँ कुछ भी नहीं होता। तो बड़ा सिंपल है कि जब हम आजकल देख रहे हैं अर्तुगरुल गाजी को, उनकी औलाद ने जब सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी तो उसके बाद उनके एक सुल्तान थे, सुल्तान मोहम्मद दोयम। उन्होंने 1453 में दोबारा फतह किया इस इलाके को, कुस्तुनतुनिया को, और इस शहर का नाम जो है वो रख दिया इस्तांबुल। यानी तब इसका नाम 1453 में इसका नाम तब्दील हुआ था। उस वक्त इस शहर की सबसे पुरशिको और बड़ी इमारत और जबरदस्त इमारत जो है वो ये आया सूफिया थी और यहाँ पे जो है वो उनके बड़े बड़े लोग रहते थे जो यहाँ पे हुक्मरान थे उस दौर के, बाज़ंतीनी सल्तनत के।
تو جب ان سے یہ چھین لیا گیا اور وہ یہاں سے بھاگ گئے تو پھر سلطان محمد دوئم نے اعلان کیا کہ اس کو دوبارہ سے بنایا جائے. یہ بہت حد تک تباہ ہو چکی تھی, 900 سال ہو گئے تھے اس کو بنے ہوئے. تو پھر اس کو دوبارہ پوری طرح سے تعمیر کیا گیا, اس کے اندر کچھ اور علاقہ شامل کیا گیا, اس سارے کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کی تزئین و آرائش کی گئی اسلامی فن تعمیر کے مطابق. اور پھر سلطان محمد نے یہ حکم جاری کیا, سلطان محمد دوئم نے جو سلطنت عثمانیہ کے سلطان تھے, انہوں نے کہا کہ اس کو مسجد بنا دیا جائے. اور پھر وہاں پہ انہوں نے جمعے کی نماز بھی پڑھی اور پھر یہ مسجد بن گئی. اگلے کئی 100 سال تک یہ بطور مسجد رہی ہے. لگ بھگ 500 سال سے زائد یہاں پہ لوگ نماز پڑھتے رہے, اذانیں دیتے رہے, اور مسلمانوں کا ایک مرکز رہی یہ مسجد. اور اس وقت تک تو یہ خاص طور پہ رہی جب تک کہ بلو ماسک نہیں بن گئی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ایک بہت بڑی مسجد ہے استنبول میں جس کو بلو ماسک کہتے ہیں, اور یہ تعمیر کی گئی تھی 1616 میں. لیکن یہ مرکزی مسجد بلو ماسک بن گئی, لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی مسجد تھی آیا صوفیہ, اور اس کا ایک بڑا مقام تھا کیونکہ مسلمان جو حکمران ہیں انہوں نے یہاں پہ نمازیں ادا کی تھیں, اور بڑے بزرگ جو ہیں وہ یہاں پہ قیام کرتے رہے تھے, اور اس مسجد کو ایک بڑی مرکزی حیثیت بڑے لمبے عرصے تک مسلمانوں میں حاصل رہی. اب جب ختم ہو گیا ٹائم اور شکست ہو گئی سلطنت عثمانیہ کو, اور بعد میں مصطفیٰ کمال اتا ترک آ گئے, تو انہوں نے جدید ترکی کی بنیاد رکھی اور سیکولرزم کی بنیاد کے اوپر, کیونکہ وہ عیسائیوں کے ساتھ بھی تعلقات رکھنا چاہتے تھے, باقی لوگوں کے ساتھ بھی. تو ایک کمزور فیصلہ کرتے ہوئے اس کا مسجد کا سٹیٹس دنیا کے دباؤ پر ختم کر دیا. مسجد کا سٹیٹس ختم کر کے اس کو بنا دیا ایک عجائب گھر, ایک میوزیم بنا دیا اس کو, جہاں پہ لوگ آتے تھے, آ کر دیکھتے تھے چیزوں کو. یہاں پہ بہت ساری یادگاریں جو ہیں وہ موجود تھیں. اس کی پھر تزئین و آرائش کی گئی. یہاں پہ تصاویر جو ہیں وہ عیسائیوں کی بھی لگائی گئی, مسلمانوں کی بھی لگائی گئی. تو ایک مسجد کو بالکل ہی کنورٹ کر کے میوزیم بنا دیا. اب مسلمان جو ہے وہ 1930 سے 1935 سے تب سے اب تک لگاتار یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس مسجد کو کھولا جائے, یہاں پہ اذان دی جائے اور یہاں پہ نماز پڑھی جائے. کئی مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ جب اس مسجد کو واپس کھولا جائے گا اور یہاں پہ مسلمان نماز پڑھیں گے تو ان کا یہ عقیدہ ہے ترکی میں کہ مسلمانوں کا جو عزم رفتہ ہے یا مسلمانوں کا جو اچھا وقت ہے وہ واپس آنا شروع ہوگا جب ہم اس عبادت گاہ میں اذان دیں گے اور یہاں پہ باجماعت نمازیں پڑھیں گے. تو یہ اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ بہت زیادہ ان کے جذبات تھے. رجب طیب اردگان نے اپنی جو کمپین تھی اس میں بھی اور پہلے بھی وہ یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ اس مسجد کو دوبارہ کھولا جائے گا اور یہاں پہ نماز ادا کی جائے گی. اب وہاں ایک عدالت ہے ترکی میں جو ان کی سب سے اعلیٰ عدالت ہے, کونسل آف اسٹیٹ. اب اس اعلیٰ عدالت نے آج فیصلہ دیا ہے, اور فیصلے کے مطابق جو باقی سارے میڈیا ہیں, یورپین میڈیا, وہ تو عجیب و غریب چیزیں لکھ رہے ہیں اس کے بارے میں, اور ترکش میڈیا کو آپ دیکھیں اور اس کو پڑھیں تو آپ کو سمجھ آتا ہے کہ وہاں پہ لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, لوگ خوشیاں منا رہے ہیں. لوگوں نے پہلے ہی دن جا کے اس مسجد میں اذانیں دی ہیں. رجب طیب اردگان نے عدالتی فیصلے کے فوراً بعد صدارتی حکم نامہ بھی جاری کر دیا کہ اس کو فوراً مسجد بنایا جائے. یہ بہت تیز امپلیمنٹ ہے. اس سے پہلے کہ دنیا کچھ کہے, کوئی ریئیکشن آئے, کوئی کسی قسم کی آواز اٹھائے, تو سب سے پہلے رجب طیب اردگان نے کاغذ کے اوپر دستخط کیا اور یہ کہہ دیا کہ اس کا مسجد کا سٹیٹس جو ہے وہ فوری طور پہ بحال کیا جائے. مسلمان وہاں پہنچے, مسلمانوں نے وہاں پہ اذان دی, مسلمانوں نے وہاں پہ نمازیں پڑھی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ 90 سال بعد ان کی وہ خواہش پوری ہوئی جس کو لیے وہ ان کے بزرگ جو ہیں وہ اس دنیا سے چلے گئے. اب گزشتہ ان سالوں کے اندر جو ہے یہاں پہ ترکی کے اندر جو عیسائیوں کی آبادی ہے وہ بہت کم ہوئی ہے, 20% سے کم ہو کر 0.2% رہ گئی ہے. وہ یہاں سے چلے گئے ہیں. یہ مسلمانوں کی اکثریت والا ملک ہے, تو اور یہ مسلمان یہاں پہ 500 سال تک اللہ کے حضور سجدے کرتے رہے ہیں. تو اب یہاں پہ عیسائی تو رہتے نہیں جو کوئی کلیم کریں, تو مسلمانوں کا یہ حق بنتا تھا عدالت کے بقول. اور وہ جو 1934 کا ایک قانون جو مصطفیٰ کمال اتا ترک کے دور کا ہے جو روک رہا تھا اس مسجد کو دوبارہ آباد کرنے سے, اس کو عدالت نے غلط قرار دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہر تصفیے کے اندر یہ عمارت بطور مسجد موجود رہے گی. اب اس کا جو وہاں پہ نام ہے ہولی ماسک آف گرینڈ آیا صوفیہ. تو مسلمانوں کو بہت بہت مبارک, جو ترکی کے بھائی ہیں ان کو بہت بہت مبارک, پوری عالم اسلام کو بہت مبارک. اب جب میں جاؤں گا انشاءاللہ ترکی دوبارہ, اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, تو استنبول میں اس مسجد میں نماز ضرور ادا کروں گا, اور اس مسجد کی ویڈیو بھی آپ کے ساتھ موقع ملا تو ضرور شیئر کریں گے. اب ذرا آپ اس کے ایک اور پہلو کی طرف آئیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. یہ وہ ہو رہا ہے جو دنیا میں ایک نئی ڈائریکشن آپ کے سامنے لے کر آئے گا.
हो ये रहा है कि जहां पे यहूदी मुसलमानों का इस्तेहसाल कर रहे हैं, उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, जहां पे ईसाई मुसलमानों का इस्तेहसाल कर रहे हैं, उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, जहां मुसलमान मुल्कों के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं, मुसलमानों को डिवाइड किया जा रहा है, उनको दहशतगर्द करार दिया जा रहा है, उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है। हमने बहुत अच्छा बन के देखा, दुनिया के साथ बड़े अच्छे तरीके से डील किया, अपना अमन पसंद होने का अपने कॉन्सेप्ट दिया, सारा कुछ करके देखा, लेकिन शायद दुनिया समझती नहीं है। और अब हमें भी अपने फैसले जो है वो अपनी मर्जी के साथ करने का शायद वक्त आ गया है। यानी रजब तैयब एर्दोगान ने ये सिर्फ एक फैसला नहीं किया, एक कागज के ऊपर दस्तखत नहीं किए, बल्कि उन्होंने एक मोहर लगाई है। एक मोहर लगाई है उस फैसले के ऊपर कि अब वो अपने फैसले खुद करना शुरू करेंगे। इस्तांबुल कैनाल के ऊपर मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी कि वो बना रहे हैं। मैंने आपको बताया कि वो बहुत सारे वो काम जो तुर्की पिछले 100 साल में नहीं कर पा रहा था, 2023 के बाद वो करेगा। वो मुसलमानों के हालात को बेहतर करना चाहते हैं। वो रशिया के साथ मिलकर इस वक्त शाम की हालत सुधारने में लगे हैं, मिस्र को बचाने में लगे हैं, अरबों को इकट्ठा करना उनकी ख्वाहिश है। लेकिन वहां कुछ रुकावटें भी हैं। कुछ अरब ममालिक जो हैं उनके यहूदियों और सहूनियों के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं उनके, और अमेरिका के साथ, मगरिब के साथ, तो वो ताल्लुकात रुकावट बनते हैं। लेकिन तैयब एर्दोगान ने बारहा यह साबित किया है कि ना सिर्फ वो मुसलमानों को इकट्ठा करना चाहते हैं, बल्कि मुसलमानों के जज्बात की सही तर्जुमानी भी करना चाहते हैं, और उसकी एक मिसाल उन्होंने अब दी है। तो आप सबको एक दफा फिर बहुत मुबारक। कोई भी वहां पे जाए तो मेरे लिए जरूर दुआ कीजिएगा, पाकिस्तान के लिए दुआ कीजिएगा, आलम इस्लाम के लिए दुआ कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।